बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और मेरे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बहुत खैरियत से होंगे, बहुत खुशबाश होंगे। मैं हूँ सैयदा महरीन अज़ीमी, कलर थेरेपी के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट। आज जिस बीमारी का मैं हल कलर थेरेपी से बताऊँगी, पहले मैं उसका नाम बता देती हूँ। उसका नाम है वक़्त से पहले बालों का सफ़ेद होना, यानी कि वाइट हेयर इन यंग एज। ये मसला जो है बहुत फैल रहा है। इस पर अभी तफसीली बातचीत होगी। आप सब लोग मेरी वीडियोस देखते हैं, मुझे कमेंट्स करते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें ताकि दूसरे लोगों का इसमें भला हो, और मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो ये तोहफ़ा आपकी तरफ से बहुत मेरे लिए कीमती होगा और इसकी मैं बहुत ज़्यादा कदर करूँगी। आजकल आपको पता है धूप तेज़ निकल रही है, इस धूप की कदर करें और सुबह की जो धूप होती है वो ज़रूर लें। इससे आपको विटामिन डी मिलेगा और आपकी हड्डियों की कमज़ोरी जो है वो ख़त्म होगी। चलें आज की बीमारी की तरफ चलें। आज की जो बीमारी है वो है वक्त से पहले बालों का सफ़ेद होना। ये मसला जो है बहुत तेज़ी से फैल रहा है और बहुत से लोग इस मसले की वजह से परेशान रहते हैं। बाल जो हैं हमारी पर्सनैलिटी का बहुत अहम हिस्सा है। हमारे चेहरे के हुस्न को उजागर करते हैं, खूबसूरती और हुस्न पैदा करते हैं हमारे अंदर, हमारे कॉन्फिडेंस को बढ़ाते हैं। और जब बाल तेज़ी से सफ़ेद होने लगे बच्चों के या बड़ों के, तो उससे बहुत ज़्यादा परेशानी और टेंशन जो है वो उसमें वो शख्स मुब्तला हो जाता है जिसको ये मर्ज़ लाहक होता है। हर मर्तबा मैं कलर थेरेपी का आपको नॉलेज देती हूँ। कलर थेरेपी से बीमारियों का जो है इलाज हल वो मैं आपको बताती हूँ ताकि आपकी लाइफ इजी हो, आपको सुकून मिले और आपको सेहत हासिल हो। जैसे कि आज की हमारी बीमारी है बालों का वक्त से पहले सफ़ेद होना, उसके मैं पहले असबाब बता देती हूँ। इसमें बेशुमार असबाब हैं, चंद असबाब मैं आपको बताती हूँ। इसमें सबसे पहले जो सबब है वो जेनेटिक भी हो सकता है। इसके साथ साथ जिन लोगों को दायमी नज़ला रहता है उसकी वजह से भी जो है बाल बहुत सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। जो लोग बहुत ज़्यादा शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं, बालों को ऑयलिंग नहीं करते, वो भी इस मसले में मुब्तला हो जाते हैं। इसके अलावा जिनके जिस्म में खून की कमी होती है या जिनमें ग़िज़ाई किल्लत होती है, जो न्यूट्रिशंस हैं जैसे फॉलिक एसिड है, विटामिन B12 है, विटामिन B2 है, ये इस तरह के जो विटामिन्स हैं इनकी कमी से भी जो है बाल जो है वो सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा पोल्यूशन है, थायराइड का कोई मसला हो वो भी इसके अंदर शामिल है। स्मोकिंग जो है वो उसकी वजह से भी जो हमारा जिस्मानी निज़ाम है वो आपको पता है स्मोकिंग करने से फेफड़े मुतासिर होते हैं और इस तरह चलते चलते हमारा जिस्मानी निज़ाम जो है कहीं ना कोई गड़बड़ होती है, जिसकी वजह से जिस्म का कोई भी अज़ा जो है वो अपनी कारकर्दगी जो है वो छोड़ देता है और इस तरह से ये इसमें बाल जो सफ़ेद हो रहे हैं वो भी स्मोकिंग जो इसमें शामिल हो सकती है। इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा देर तक जागते हैं, नींद पूरी नहीं लेते हैं, टेंशन में मुब्तला रहते हैं, परेशान रहते हैं, फ़िक्रमंद रहते हैं, और जो लोग नाश्ता नहीं करते, जो लोग सही तौर पर नाश्ता नहीं करते। आपको पता है नाश्ता जो करना है हमारी बॉडी को कितना ज़्यादा वो एनर्जी प्रोवाइड करता है। जब हम सुबह उठते हैं स्टमक खाली होता है, जब हम नाश्ता करते हैं उसको सही और अच्छा उसको ब्रेकफास्ट देते हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म की एनर्जी बहाल होती है और हमारे सारे ऑर्गन्स जो हैं वो अच्छी तरीके से अपनी परफॉर्मेंस करते हैं। तो ये इस तरह की जो असबाब हैं इनकी वजह से जो है हमारे बाल जो हैं वक्त से पहले सफ़ेद होने लगते हैं। जो लोग बहुत ज़्यादा बालों को डाई करते हैं, आपको पता है उसमें केमिकल्स होते हैं, तो उसकी वजह से भी बाल जो है बहुत ज़्यादा जो है वो। अब मैं इस मर्ज़ की अलामात बता देती हूँ जो वक्त से पहले बाल जो है सफ़ेद हो जाते हैं। उनकी अलामात ये है कि बाल जो हैं वो तेज़ी से सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं। ज़्यादातर बाल जो है सामने की साइड्स पे ज़्यादा सफ़ेद निकलते हैं और चेहरा जो है वो हमारा अजीब व गरीब हो जाता है। बाल ब्लैक और वाइट दोनों खिचड़ी नुमा बाल नज़र आते हैं। इसके अलावा हमारे सर में, हमारे बालों में एक केमिकल होता है कुदरती तौर पर जिसको कहते हैं। जब ये कम हो जाता है या ख़त्म होने लगता है तो उसकी वजह से भी जो बाल हैं वो तेज़ी से सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं। चेहरे की खूबसूरती ख़त्म हो जाती है। सफ़ेद बाल जो हैं वो जड़ से कमज़ोर होते हैं,
وہ ٹوٹ جاتے ہیں، بال خشک ہو جاتے ہیں، بالکل رف ہو جاتے ہیں، ڈرائی ہو جاتے ہیں، اور جو ہے انسان جو ہے وہ ٹینشن میں مبتلا ہو جاتا ہے، ہر جگہ ہر محفل میں جانے سے وہ کتراتا ہے، پریشان رہتا ہے، اور یہ سفید بال جو ہیں اس کے لیے اس کی کامیابی کے راستے میں سمجھے وہ رکاوٹ بننے لگتے ہیں۔ بالوں کو قبل از وقت سفید ہونے سے روکنے کے لیے کلر تھیراپی ہوم ریمیڈی سے میں اس کا علاج بتانے سے پہلے آپ کو چند انمول باتیں بتاتی ہوں۔ انمول باتیں ہماری زندگی کا بہت اہم حصہ ہوتی ہیں اور ہماری زندگی میں بہت کام آتی ہیں، لہٰذا ہمیں ان باتوں کو سننا بھی چاہیے اور اس پر عمل بھی کرنا چاہیے۔ انٹرنیشنل روحانی اسکالر اور میرے روحانی استاد خواجہ شمس الدین عظیمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب انسان غصہ کرتا ہے تو اس کے شعور پر اضطراب پیدا ہو جاتا ہے اور اس کے جو اعصاب ہیں ان پر تناؤ طاری ہو جاتا ہے۔ غصہ کرنے والے جو افراد ہیں، جو لوگ ہیں، ان کی وہ ذہنی، جسمانی اور نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں، اور غصہ کرنے والے انسان کی روحانی ترقی رک جاتی ہے۔ غصہ کرنے والے انسان سے اللہ تعالیٰ محبت نہیں کرتے، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے غصے پر کنٹرول کریں تاکہ ہم صحت مند رہ سکیں۔ اب میں آپ کو جو مرض ہے سفید بال جو ہو رہے ہیں اس کا میں بتاتی ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس کا پرہیز بھی بتاتی ہوں۔ اس سے پہلے جو غذا آپ نے لینی ہے، غذا میں آپ نے جو ہے پروٹین لینا ہے، جیسے گوشت ہے، چپاتی ہے، وہ آپ لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے تازہ سبزیاں لینی ہیں، پھل لینے ہیں، جوسز لینے ہیں، اور جو دودھ ہے آپ نے دودھ لینا ہے، بلائی لے سکتے ہیں، مختلف قسم کے سیڈز ہیں وہ آپ لیں، یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ پانی زیادہ پئیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے نیند پوری کرنی ہے، اور آپ نے سوچنا نہیں ہے، ٹینشن نہیں لینی ہے، راتوں کو جاگنا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا ہے۔ اپنے آپ کو ٹینشن فری کریں، نماز قائم کریں، محنت کریں اپنے اپنے فیلڈ میں، جو بھی آپ کا فیلڈ ہے، اور نتیجہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں، کیونکہ نتائج جو ہیں وہ اللہ کے ہی ہاتھ میں ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے نمکین غذائیں نہیں لینی، بہت زیادہ آئلی غذائیں نہیں لینی، جتنے بھی سافٹ ڈرنکس ہیں، بازاری جوسز ہیں، وہ جو کولا ڈرنکس ہے، ان سب سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ تھوڑی بہت واک ضرور کریں۔ اس کے کرنے سے، ان غذا کے لینے سے، اور جو میں کلر تھیراپی ٹریٹمنٹ بتاؤں گی اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو بال ہیں وہ سفید نہیں ہوں گے۔ جو ہو گئے ہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے، اس کا کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن جو بقایا بچے ان کو تو بچا لیں تاکہ وہ باقی بال جو ہیں وہ سفید ہونے سے بچ جائیں۔ تو آپ ضرور یہ استعمال کریں، اس سے آپ کو افاقہ ہوگا۔ اب میں آپ کو وقت سے پہلے سفید بال ہونے کا جو علاج ہے وہ کلر تھیراپی ہوم ریمیڈی سے بتاتی ہوں۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہ اورنج کلر واٹر بنانا ہے۔ اس کے لیے آپ نے ایک شیشے کی بوٹل لی، اس کے اوپر اورنج کلر کا آپ نے سیلوفین پیپر چڑھایا شیشہ ٹیپ سے۔ اب اسٹیل کے برتن میں پانی ابالا، اس بوٹل میں اتنا ڈالنا ہے کہ اس کی نیک بوٹل کی خالی رہے، کیپ لگایا، اور اس بوٹل کو سارا دن کے لیے ایک لکڑی کے ٹکڑے پہ رکھ کر دھوپ میں آپ نے رکھنا ہے۔ شام کو آپ اس کو اٹھا لیں۔ اب آپ نے آدھا کپ یہ پانی 5 دن تک پینا ہے، چھٹے دن اسی طریقے سے پانی دوبارہ تیار کرنا ہے۔ دوسرا کام یہ کرنا ہے، آپ نے لینا ہے ایک لیمپ لینا ہے، اس میں 60 واٹ کا بلب لگائیں سفید، اور یہ اورنج کلر کی میں نے یہ شیٹ لگائی ہے، یہ لگا کے اس کی لائٹ 20 منٹ تک آپ نے مریض کو دینی ہے۔ اس لیمپ کا اور مریض کا فاصلہ جو ہے وہ 3 فٹ رکھیے گا صبح شام۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ آسمانی کلر کا سیلوفین پیپر ایک شیشے کی بوٹل پہ چڑھایا۔ اس میں آپ نے کچی گھانی کا تلوں کا تیل 3 حصے بھرا، ایک حصہ خالی رکھیے گا، کیپ لگایا، اس کو دھوپ میں 40 دن، اس بوتل کو، تلوں کے تیل والی بوتل کو 40 دن دھوپ میں رکھا لکڑی کے ٹکڑے پر۔ اس کے بعد پھر آپ اٹھا لیں، پھر اس تیل کی صبح شام آپ نے 2 ٹائم جو ہے وہ مساج کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ پانی پیتے رہیں اور یہ لائٹ لیتے رہیں، اس سے آپ کا سفید بالوں کا مسئلہ حل ہو جائے۔ بہت خوش رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔